परसों चेयरमैन इमरान खान साहब से मुलाकात मेरी हुई थी केस के दौरान, जो अलकादिर ट्रस्ट है अल्डियाला में, और वहाँ पंजाब का इशू भी थोड़ा सा डिस्कस हुआ था। और मैंने उनको रेकमेंड किया था कि जो हमारे वहाँ अल्लाह के करम से कुछ 100 के करीब MPAs हैं, तो उनकी ज़रूर वहाँ ड्यूटियाँ वो लगाएं। वो ऑलरेडी अपना काम कर भी रहे होंगे, लेकिन मैंने स्पेसिफाई किया, सबको रिक्वेस्ट की कि वो उनकी जिम्मेदारियां लगाएं कि जो वहाँ खान साहब के या बीबी मोहतरमा जो उनकी वाइफ हैं बुशरा बीबी, उनके और जो हमारे असीरान हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद और एजाज चोई साहब और साबिक गवर्नर चीमा साहब, और उसके अलावा हमारी जो बहनें हैं वहाँ, तो उन सब के लिए हमारे MPA साहबान वो ज़रूर वहाँ जाएं और हियरिंग पे 2, 3, 4, 5, 6 बंदे ज़रूर हों। उससे एक अच्छा तासुर पैदा होता है। तो बिल्कुल जायज़ गिला है अपना गवर्नर चीमा साहब का, और उन हमारी वहाँ की लीडरशिप को उस पर ज़्यादा वो इंशाल्लाह एक्टिव होंगे। तो जब कल मेरी दोबारा भी मुलाकात है खान साहब से, हमारा वो केस अलकादिर ट्रस्ट का कल दोबारा पेशी है। तो कल अगर मेरी मुलाकात हो जाती है तो चीमा साहब के ये जो खदशात है, उनकी जो गिला है, वो खान साहब तक पहुंच जाएगा। यहाँ इस्लामाबाद में जो इमरान खान साहब के केसेस हैं या बीबी साहिबा के केसेस हैं या और जो हमारी लीडरशिप के केसेस हैं, वहाँ पे तो हम लोग रेगुलर जाते हैं, लेकिन लाहौर वाले जो हैं उसमें थोड़ा ज्यादा एफिशिएंसी अब इम्प्रूव करनी पड़ेगी। इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि ये गिला दूर हो जाएगा। बिल्कुल। ये और बतूल जो हम पहले बात कर रहे थे ना, अली मोहम्मद खान साहब की क्वालिटी ये कि ये देखें ना, डायरेक्टली उन्होंने इस इशू को एड्रेस भी कर दिया और जवाब भी दे दिया, डॉज नहीं किया। दिस व्हाट आई रिस्पेक्ट अबाउट हिम। अच्छा अली साहब, ये बताइए कि ये जब आपने इमरान खान साहब से ये जिक्र किया कि ये पंजाब में जो लोग जिनको शिकायत है, जो जेल में इस तरह बंद हैं, और वहाँ के जो लोग हैं आपके नुमाइंदगार, उनको विजिट करना चाहिए, तो खान साहब का क्या उस पर जवाब था? खान साहब ने वहाँ हमारे कुछ और भी जो पार्टी के ज़ोमा वहाँ थे, सरदार खोसा भी वहीं थे, सरदार लतीफ़ खोसा साहब मौजूद थे, और फिर बाद में सलमान राजा साहब भी तशरीफ़ ले आए। तो उनकी मौजूदगी में खान साहब ने हिदायत दी हैं। वहाँ जो बचर साहब हैं अपोजिशन लीडर और हाफिज़ फरद साहब, उनके हवाले से उन्होंने कुछ अहकामात दिए थे, तो मैं उसको कंफर्म कर दूंगा कि वो उन तक पहुँच गए हैं। इंशाल्लाह वहाँ हमारे काफ़ी तादाद में MPAs पास हुए हैं और सारे इमरान खान साहब के सिपाही हैं और मुश्किल हालात में परफॉर्म कर रहे हैं। इस वक्त भी आपने देखा होगा कि बाहर उन्होंने इजलास बुलाया, क्योंकि कुछ हमारे MPA साहबान ने जब एहतजाज किया, मोहतरमा मरियम जब स्पीच कर रही थी, तो एहतजाज तो हक है, यहाँ मरकज़ में भी हम करते हैं, उस पर कुछ लोगों पर पाबंदी लगाई। हालांकि मलिक अहमद साहब सॉफ्ट स्पोकन आदमी है, उनसे ये तवक्को नहीं थी कि वो इस तरह करेंगे। हालांकि यहाँ मरकज़ में भी एक ज्यादती हमारे साथ हुई, सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब से कुछ अल्फाज में गलती हुई, लेकिन उस पर सजा उनको बहुत सख्त दी गई कि पूरे बजट सेशन से बाहर रखा गया। मेरे ख्याल में पॉलिटिक्स में एक्सट्रीमिज्म नहीं होनी चाहिए। पॉलिटिक्स में आप जो है अपना अपोजिशन को बर्दाश्त करना चाहिए। अपोजिशन की जो बात अगर सख्त हो भी, देखिए हमेशा हुकूमत, हम जब हुकूमत में थे, मैं जब पार्लियामेंट्री अफेयर्स था, बड़ी बड़ी चीजें मैंने बर्दाश्त की, बहुत सख्त बातें हैं अपोजिशन की, क्योंकि हुकूमत हमेशा माहौल को अच्छा रखती है। ये एक अजीब तरह की पंजाब में हुकूमत है मरियम बीबी की कि वो खुद हालात को बिगाड़ते हैं, यानी कि हमेशा हुकूमत मामलात को संभालती है। ये लोग जो है वो केरोसिन ऑयल, हर किसी के पास अपना अपना एक छोटी सी डिब्बिया केरोसिन ऑयल की है हुकूमती वजीरों के पास। तो कम से कम स्पीकर साहब से, मलिक अहमद से तो तवक्को ये थी कि वो बेहतर चलाएंगे, वहाँ माहौल को बेहतर करेंगे। अपोजिशन कहा कि एहतजाज करेंगे, उन्होंने कौन सा उधर क्या करना है, एहतजाज उन्होंने करना है। अच्छा, ये जब अब कल आपकी मुलाकात हुई इमरान खान साहब से अली साहब, तो ये जो मामला चल रहे हैं पार्टी के अंदर, जिसका खान साहब ने खुद एक्नॉलेज किया था कल जब वो सहाफ़ियों से बात कर रहे थे, और उन्होंने कहा मैं इनको बुलाऊंगा इन दोनों ग्रुप्स को और मसला हल करूंगा, तो जब आपने जाहिर बात है ये बात तो की होगी कि ये बड़ा मसला पड़ा हुआ है जमात के अंदर, उसमें खान साहब का क्या रद्द-ए-अमल था? देखिए पहले तो फवाद साहब, ये तासुर को मैं रद्द करता हूँ, क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद इस तासुर को रद्द किया। वहाँ मीडिया पर्सन आए हुए थे, ओपन कोर्ट है, जितनी ओपन है वैसे वो सबको पता है, लेकिन बहरहाल मुझे यानी कि खान साहब के एक पुराने साथी को, जो न सिर्फ उनके कोर के मेंबर है या साबिक काबीना मेंबर, लेकिन सिटिंग MNA होने के अलावा एज अ वकील भी मुझे बड़ी मुश्किल से मैं अंदर जाता था। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब से उनसे फैसला लेके, बाकायदा पिटिशन करके, बड़े अरसे बाद खुद बतौर वकील पेश होके फैसला लेके, बड़ी मुश्किल से खान साहब से मुलाकातों का सिलसिला कोई खुदा करके बहाल हुआ। तो उसमें जो मीडिया पर्सन आए, थोड़ी तमीद मैंने इसलिए बांधी कि बड़ी मुश्किल से खान साहब को बात करने दिया जाता है, बार बार इंटरप्शन होती है।
بڑا عجیب سا لگتا جی ہے. جی علی محمد خان صاحب یہ آپ کا نقطہ آ گیا ہے. 5-10 منٹ بات کر رہے ہیں. ختم کریں تھے. اوکے اوکے جی جی صرف یہ بتا دیں کہ پھر وہ خان صاحب نے کیا کہا جب آپ نے ان سے ذکر کیا کہ پارٹی میں یہ لیڈرشپ کا مسئلہ پڑا ہے تو خان صاحب کا جواب کیا تھا؟ تھوڑی سی بطول صاحبہ تھوڑی سی انہوں نے بے صبری ہو گئی. میں پورا کر رہا ہوں. تو خان صاحب نے میڈیا کو کہا کہ کوئی گروپ نہیں ہے, طریقے میں کوئی بلاک نہیں ہے, نقطہ نظر کا ایک اختلاف ہو سکتا ہے, کسی جماعت میں ہونا ایک فطری مین لیڈرشپ جیل میں ہو. تو خان صاحب نے بلایا ہے اور ان سے ملاقات انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ جو ہمارے ممبران کو کوئی خدشات ہیں تو وہ آ جائیں. کسی ایک ممبر کا کسی نقطے پہ اعتراض کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ ممبر خدا نہ خواستہ کوئی فارورڈ بلاک ہے, وہ کوئی گروپ بنا رہا ہے. یہ تو سیاست میں نقطہ نظر کا اختلاف ہوتا ہے. خان صاحب جب خود باہر ہوتے تھے بنی گالا میں, جب میٹنگز ہیڈ کیا کرتے تھے یا پرائم منسٹر ہاؤس میں, ان کی اپنی موجودگی میں مختلف چیزوں پہ ہمارے ممبران اختلاف رائے کا اظہار کرتے تھے. چونکہ خود اب وہ اندر ہیں تو بعض اوقات ہمارے دوست میڈیا پہ بات کر جاتے ہیں. میرے خیال میں یہ احتیاط کرنی چاہیے کہ میڈیا پہ نہ کریں. ایکچولی یہی وہ کمیٹی میں پارلیمنٹری پارٹی میں یہی وہ فرق ہے جو میں اور بطول بھی ابھی بات کر رہے تھے علی صاحب کے. جب خان صاحب کیونکہ اندر ہیں تو اس لیے یہ پرابلمز جو ہیں وہ زیادہ جو ہے وہ ایگزیجریٹ ہو گئے ہیں اور بڑھ کے سامنے آ گئے. لیکن ابھی فات صاحب علی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ تاثر ہے, لیکن علی صاحب پلیز اس کو سمجھا دیں کہ یہ تاثر کیسے ہے, کیونکہ اگر یہ تاثر نہ ہوتا تو الگ الگ گروپس کیوں جاتے اور وہ الگ الگ باتیں کیوں کرتے اس ملاقات سے پہلے. ان کے مسائل الگ الگ ہیں. اس سے پہلے عمران خان کیجولی رسپونڈ کر رہے تھے, لیکن اگر انہیں ملاقات کے لیے بلا لیا ہے, اور ہماری بھی انسائڈر سے بات ہوئی ہے کہ ایڈریس کرنا تھا اختلافات کو, پیپلز پارٹی کے ساتھ ایشوز کو, مولانا کے ساتھ ٹاکس کو, تو یہ جو آپ نے کہا ہے کہ تاثر ہے, تو سر یہ تو غلط ہے. دیکھیں پتہ نہیں آپ نے کس انسائڈر سے بات کی ہے. انسائڈر اب آپ سے بات کر رہا ہے پارٹی کا انسائڈر آپ سے بات کر رہا ہے. تو میں نے خان صاحب کو کہا کہ جنید کی بات میں نے کی. جنید بھائی ہمارا اور میرے سے تو بہت سینئر آدمی ہے. میں نے کہا کہ ان کو کچھ ریزرویشنز ہیں تو آپ ضرور بلائیے گا. تو خان صاحب نے پھر ان کا شہریار بھائی کا کہا اور شاندانہ بی بی کا بھی. تو یہ جو بات کی بطول بی بی نے کہ کوئی 2 گروپس کو بلایا, گروپس کو نہیں بلایا, اپنے ممبرز کو بلایا ہے کہ ان کے خدشات ہیں تو وہ اس کو ایڈریس کر لیں. اچھا آج جب وہ گئے علی صاحب تو ان کو ملنے نہیں دیا گیا. اس کے بعد ظاہر بات ہے انہوں نے آ کے پریس ٹاک بھی کی, شبلی فراز صاحب نے بھی بڑی سخت باتیں کی. یہ جو ملنے نہیں دیا گیا اس سے وہ جو معاملات ریزالو ہونے تھے وہ ظاہر بات ہے جب تک ملاقات نہیں ہوگی تو نہیں ہوں گے. تو پھر اب اس کے بعد پھر اب کیا ہوگا؟ دیکھیں میرے تو خیال میں جب تک ایسا کوئی بڑا معاملہ نہیں ہے جس میں خدا نخواستہ بیٹھ کے کسی نے جرگہ کرنا ہے. کچھ ایشوز پہ ڈفرینس آف اوپینین ہوتا ہے جو ایک بہت ہی نیچرل اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک پروڈکٹیو پازیٹیو چیز ہے. دیکھیں جب تک ڈائسنٹنگ وائس زندہ رہتی ہے تب تک وہ چیز جو ہے وہ زندہ رہتی ہے, وہ جماعت زندہ رہتی ہے. جب تک اس میں ایک طریقے سے کوئی ڈائسنٹنگ بات ہو تو ایسا کوئی ایشو نہیں ہے جو کہ کل آج اگر ملاقات نہیں ہوئی تو کوئی بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے. ملاقات ان کی دوبارہ ہوپ فلی نیکسٹ ویک ہو جائے گی. تب تک میرے خیال میں جو سینئر ممبرز ہیں اس پہ کوئی پبلک میں تو بات نہیں کریں گے. کوئی ایشوز اگر ہوں گے بھی کور کمیٹی میں بیٹھ کے سینئر لیڈرشپ جو ہے اس کو دیکھ لے گی. عمر صاحب سینئر آدمی ہے, شبلی صاحب خود سینئر آدمی ہے. انفیکٹ شہریار آفریدی جو ہے ون آف دا موسٹ سینئر اور اسٹالورٹس ہیں, جن لوگوں نے آگے بڑھ کے صحیح معنوں میں قربانی دی ہے, فرنٹ پہ جا کے جنہوں نے قربانی دی ہے. شہریار خان از ون آف دیم, شاندانہ صاحبہ از ون آف دیم. شبلی فراز کا بہت لوگوں کو نہیں پتا, ان پہ بڑی تکلیف گزری ہے. ان کے بچے ہیں, یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. ان کا چھوٹا ایک بیٹا ہے, اس کی ایجوکیشن بڑی سفر ہوئی ہے, اس کا مجھے پتا ہے. تو سب لوگوں نے اپنی جگہ قربانیاں دی ہیں.